मैं फिर अपनी इब्तदाई बातों को दोहराता हूँ कि बहुत खुशी हुई आज इस शौचालय में आकर, और भाई मनोज रसौली की दावत कबूल करके। उससे ज़्यादा खुशी हुई अक्षरा की तरफ से मनोज रसौली को सम्मानित करके, और भाई व्योम ने पूरे शहर का कर्ज उतार दिया, पूरे शहर का कर्ज उतार दिया। अच्छा, चूँकि बिल्कुल एक घरेलू महफिल है, कोई इसको मुशायरे का नाम नहीं दिया जा सकता, इसे कभी सम्मेलन का नाम नहीं दिया जा सकता, इसे कभी गोष्ठी का भी नाम नहीं दिया जा सकता। ये चंद उन लोगों के मिल बैठने की जगह बन गई आज कि जहाँ लोग अपने अपने दिल के जख्म दिखाते हैं, क्या बात है, और जहाँ लोग अपने अपने ख्वाबों की परिभाषा बयान करते हैं। तो ऐसी महफिलें कहाँ होती हैं शहर में। मनोज रसौली ने बहुत अच्छी बात कही कि वो चाहते हैं कि ये संवाद आगे बढ़ता रहे और ये सिलसिला आगे बढ़ता रहे। मैं कभी कभी रात को बिस्तर पे होता हूँ, नींद नहीं आती, तो पुरानी फिल्म चलती है, क्या क्या महफिलें होती थी, क्या क्या लोग थे, हमारे बुजुर्ग सीनियर शायर। अब जिधर नज़र उठाते हैं उधर सन्नाटा, उधर सन्नाटा। पहले एक मसला जहन में आया और वो हल नहीं हो रहा है, तो उसको हल कराने के 10 जरिए थे शहर में, आज एक भी नहीं, आज एक भी नहीं। कभी कभी तो ये होता है कि अपना मसला किसी से बयान करो डॉक्टर साहब, तो वो कहता है कि अच्छा ये भी मसला है, ये भी मसला है, तो बड़ी कमी है। खुदा इस कमी को इस तरह से पूरा कर सकता है कि हम लोग ईमानदारी से अपना अदबी काम करते रहें। जैसे डॉक्टर साहब आपका भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है, उससे इनकार नहीं किया जा सकता। फरहत अली खां बिल्कुल एक उभरता हुआ नाम, एक उभरता हुआ नौजवान। इन्होंने जितनी संजीदगी के साथ शायरी को समझना शुरू किया है, तो उनके लिए डॉक्टर मुजाहिद फराज और जिया ज़मीर जैसे आपके बड़े भाई जैसे ये लोग रहनुमाई कर सकते हैं। ये हमारे साथी हैं, और देखिए साथियों में कोई छोटा बड़ा नहीं होता। साथी का मतलब ही वो है कि बिल्कुल बराबर का, हम जिससे कुछ कह सकें, हम जिससे कुछ सुन सकें। हम लोग आपस में अक्सर जिक्र करते हैं शायरी का, शायरी के मसलों का, अरूस का बहरहाल नहीं करते। मुझे बहुत अच्छा लगता है वो वाक़या, शहरियार साहब यहाँ आए मुरादाबाद में, डॉक्टर तौसीफुल हसन साहब मरहूम ने उनसे कहा कि साहब आपसे कुछ बात करनी है। उनका किस मामले में? बोले अरूस के मामले में बात करनी है। तो बोले ये क्या होता है? वो बेचारे सन रह गए तौसीफुल हसन। बोले आप नहीं जानते? बोले नहीं मैं नहीं जानता। ये कह के वो आगे बढ़ जिस तरह से ज़िंदगी बड़ी पेचीदा है, ज़िंदगी बड़ी वसी है, इसी तरह से इंसानी जहन वो भी एक कायनात की हैसियत रखता है, सब कुछ उसमें है। और रहा दिल का सवाल, मैंने तो एक बात ये कही कि हार जाते हैं बाजियाँ दिल की, मेरा एक शेर है, हार जाते हैं बाजियाँ दिल की, जहन से लोग मशवरा करते हैं। तो दिल और जहन दोनों का अलग अलग काम है। तो एक किसी ने क्या शेर पढ़ा था, शायद आदि ने पढ़ा था, तो मुझे याद आया कि इश्क ने पूछा दिल से यार, एक मुरीद और इतने पीर। मेरी ये गजल है, सोफी सपने काजल नीर, एक कमा में कितने तीर। क्या हुआ? इश्क ने पूछा दिल से यार, एक मुरीद और इतने पीर, ताजे गजल के कोहे नूर, मोमिन गालिब सौदा मीर, और लाशें पाके जंग फसाद, मेरे युग के रांझा हीर। लाशें पाके जंग फसाद, मेरे युग के रांझा हीर। मंसूर भाई ये जरा शुरू से फिर से पढ़ दीजिए। सोफी सपने काजल नीर, एक कमा में कितने तीर। सोफी सपने काजल नीर, एक कमा में कितने तीर, ताजे गजल के कोहे नूर, मोमिन गालिब सौदा मीर। ताजे गजल के कोहे नूर, मोमिन गालिब सौदा मीर,
عشق نے پوچھا دل سے یار ایک مرید اور اتنے پیر ایک مرید اور اتنے پیر لاشیں فاقے جنگ فساد میرے یگ کے راجا جی لاشیں فاقے جنگ فساد میرے یگ کے راجا جی. میں نے کبھی کبھی کہے ہیں ہر طرح کے شعر. اس دن دادا کے یہاں جو میں نے ایک کتھا سنایا تھا وہ سناتا ہوں. اب یہ تجھے گھریلو محفل ہے کہ ایک شخص اپنی لاش اٹھائے ہوئے ملا. ایک شخص اپنی لاش اٹھائے ہوئے ملا. غربت کی ایک مثال بھی ایسی نہیں ملی. ہم نے خدا کے بارے میں اس سے کیا سوال اس نے دیا جواب کہ روٹی نہیں. کیا بات ہے. واہ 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 واہ. ہم نے خدا کے بارے میں اس سے کیا سوال اس نے دیا جواب کہ روٹی نہیں ملی. دو تین شعر اور سناتا ہوں کہ جب آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے جب آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے ہزاروں فسانے بیاں کیا جب آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے ہزاروں فسانے بیاں نہ آئی تمہاری بھی کوئی خبر چراغوں کا ہم بھی دھواں کیا نہ آئی تمہاری بھی کوئی خبر چراغوں چراغوں کا ہم بھی دھواں ہو گئے اور بظاہر تو کوئی خلا بھی نہیں بظاہر تو کوئی خلا بھی نہیں مگر فاصلے درمیان بظاہر تو کوئی خلا بھی نہیں مگر درمیان ہو گئے جب آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے ہزاروں فسانے بیاں ہو گئے. غزل ایک سنانا چاہتا تھا اس میں کسی نے مجھے بھیجی تھی اور وہ کھو گئی تھی. وہ بھائی ضیاء ضمیر لے تو آئے لیکن اب گفتگو اور شاعری کا ایسا ایک ماحول بن گیا کہ اب وہ غزل سنانے کو جی نہیں چاہتا. اب ایک اور اچھا عرض کرتا ہوں کہ حالات کیسے دوستوں اس گھر کے ہو گئے حالات کیسے دوستوں اس گھر کے ہو گئے شیشہ مزاج لوگ بھی پتھر شیشہ مزاج لوگ بھی پتھر کے ہو گئے حالات کیسے دوستوں اس گھر کے ہو گئے شیشہ مزاج لوگ بھی پتھر کے ہو گئے. اس غزل میں پتھر کا قافیہ کئی بار آئے گا مگر ہر شعر میں رنگ بدل گئے. شیشہ مزاج لوگ بھی پتھر کے ہو گئے لکھ کر تصویر شاہ کے تم خوش رہو میاں لکھ کر تصویر شاہ کے تم خوش رہو میاں ہم تو ارادہ کرتے ہی پتھر کے ہو گئے. کیا کہنے لکھ کر تصویر شاہ کے تم خوش رہو میاں ہم تو ارادہ کرتے ہی پتھر کے ہو گئے. بہت کوئی تو کاش ان کی بھی آنکھوں میں جھانکتا کوئی تو کاش ان کی بھی آنکھوں میں جھانکتا جو آئینوں کے شوق میں پتھر کے ہو گئے. کوئی تو کاش ان کی بھی آنکھوں میں جھانکتا جو آئینوں کے شوق میں پتھر کے ہو گئے. شیشہ مزاج لوگ بھی پتھر کے ہو گئے. کوئی تو کاش ان کی بھی آنکھوں میں جھانکتا جو آئینوں کے شوق میں پتھر کے ہو گئے. اب یاد نہیں آ رہا تو مقطع یاد آ رہا. ہاں ہر بار دوستوں نے دیا مصلحت کا ساتھ ہر بار دوستوں نے دیا مصلحت کا ساتھ پھر یہ ہوا کہ ہم بھی ستمگر کے ہو گئے. پھر یہ ہوا کہ ہم بھی ستمگر کے ہو گئے. حالات کیسے دوستوں اس گھر کو منصور روشنی سے اندھیرا ہی ٹھیک منصور روشنی سے اندھیرا ہی ٹھیک تھا سائے بھی اس میں آ کے برابر کے ہو. منصور روشنی سے اندھیرا ہی ٹھیک سائے بھی اس میں آ کے برابر سے. شیشہ مزاج لوگ بھی پتھر
بہت شکریہ منوج جی آپ کا. اور ہمارا منوج جی سے نویدن کے درخواست کریں سموسے اور رسگلے بھی تو آ ہی رہے ہیں.